नाज़रीन हज़रात, आपका ये खूबसूरत कामयाब मुशायरा कई एतबार से बहुत मुख्तलिफ, बहुत मुनफरिद है। मैं ये बात इस तरह नहीं कह रहा हूँ जिस तरह आप लोग कहते रहते हैं। मैंने जो यहाँ बैठकर महसूस किया है वो अर्ज़ कर रहा हूँ। पहली खुसूसियत तो ये है कि इसकी सदारत प्रोफेसर वसीम बरेलवी साहब कर रहे हैं, जो इस वक्त पूरी उर्दू दुनिया में मुशायरे के स्टेज के सबसे सीनियर शायर और बहुत मकबूल हैं। दूसरी खुसूसियत इस मुशायरे की ये है कि इसमें बहुत खूबसूरत शेर पढ़े गए। पहले शायर से अब तक तमाम शायरों ने बहुत अच्छे शेर पढ़े। आम तौर पर मुशायरों में ऐसा नहीं होता आज तक। और तीसरी खुसूसियत ये है जिसके बारे में कई बार कहा गया, नाज़िम मुशायरा ने भी कहा, कलकत्ता अदब का शहर है। ये आपने साबित किया। आजकल जो मुशायरे होते हैं उसमें लोग मुशायरा देखने वाले ज़्यादा होते हैं, सुनने वाले कम। आपने साबित किया कि आप सब लोग मुशायरा सुनने वाले। अब मैं किसी शायर ने कहा था कि गज़ल में ज़ात भी है और कायनात भी है। गज़ल में ज़ात भी है और कायनात भी है, हमारी बात भी है और तुम्हारी बात भी है। तो अगर गज़ल का शेर सुन के आपको ये ना मालूम हो कि ये तो वही है जो मैं कहना चाहता था, ये तो मेरे दिल की बात है, तो वही शेर गज़ल का शेर होता है। अब मैं दो मसले पेश कर रहा हूँ जो इस वक्त हमारे मुल्क के हालात हैं। हम आपसी रवादारी मोहब्बत कहीं खो बैठी है, आबादी बढ़ती जा रही है और लोगों का हाल अजीब गरीब हो रहा है। एक मत्ता सुनिए कि बस्तियाँ बसती गई, जंगल फना होते गए। बस्तियाँ बसती गई, जंगल फना होते गए, लोग पास आते गए लेकिन जुदा। बस्तियाँ बसती गई, जंगल फना होते गए, लोग पास आते गए लेकिन जुदा। एक जो अगला होता है, इसमें तरकीब सहरे रिया की मैंने इस्तेमाल की है, मक्कारी रह जाए, जो आप जानते हैं आजकल चल रहा है, बड़ी आसानी से चल जाता है। मुलाहिजा कीजिए कि लोग जब सहरे रिया में मुब्तला होते गए, लोग जब सहरे रिया में मुब्तला होते गए, जिनको बंदा भी ना होना था खुदा होते गए। जिनको बंदा भी ना होना था खुदा होते गए। बहुत एक मतलब ये भी सुनिए फिर सहमत होगी। तो पेश करता हूँ कि लोग जब सहरे रिया में मुब्तला होते गए, जिनको बंदा भी ना होना था खुदा होते गए। और लिहाजा कीजिए कि हम आज में भी कल के आदाब देखते हैं, हम आज में भी कल के आदाब देखते हैं। ताबीर आप जाने हम ख्वाब देखते हैं। ताबीर आप जाने हम ख्वाब देखते हैं। और एक मतलब एक शेर ये भी है, आपने महसूस किया हुआ, ये भी आपके दिल की बात है कि खुश यकीनी में यूं खलल आया, खुश यकीनी में यूं खलल आया, कुछ निकलना था कुछ निकल आया। खुश यकीनी में यूं खलल आया, कुछ निकलना था कुछ निकल आया। तो शेर बतौर खास सुनिए कि मैंने भी देखने की हद कर, मैंने भी देखने की हद कर, वो भी तस्वीर से निकल। मैंने भी देखने की हद कर, वो भी तस्वीर से निकल, वो भी तस्वीर से निकल। और एक
آپ نے حضرت نظام الدین اولیاء کا نام سنا، خواجہ الدین چشتی کا نام سنا. تصوف کی ایک روایت ہے، وہ صوفیہ کا ایک طور رہا ہے اور وہی ہماری تہذیب ہے. میں نے اس کو اس خیال کو ایک شعر میں یعنی گویا تصوف کا شعر آپ کو یا یہ تینوں اشعار تصوف کے آپ سمجھ سکتے ہیں، لیکن آج کی زندگی کی شعر ہے. ملاحظہ کیجیے کہ بد دعا اس نے مجھے دی تھی، دعا دی میں نے، بد دعا اس نے مجھے دی تھی، دعا دی میں نے، اس نے دیوار اٹھائی تھی گرا دی میں نے. دعا اس نے مجھے دی تھی، دعا دی میں نے، اس نے دیوار اٹھائی تھی گرا دی میں نے. یہ بھی ملاحظہ کیجیے کہ اس نے سیلاب کی تصویر بنا بھیجی تھی، اس نے سیلاب کی تصویر بنا بھیجی تھی، اسی کاغذ سے مگر ناؤ بنا اسی کاغذ سے مگر ناؤ بناتی بھیجی. اور ایک مطلب ایک شعر یہ بھی ہے کہ محفل میں جب سے اس نے، یہ اس بہت خاص ہے کہ محفل میں جب سے اس نے پکارا ہمارا نام، محفل میں جب سے اس نے پکارا ہمارا نام، دشمن بنا ہوا ہے ہمارا نام. محفل میں جب سے اس نے پکارا ہمارا نام، دشمن بنا ہوا ہے ہمارا نام. شعر بھی سن لیجیے کہ تم کو پکارتے ہیں ہمیں دیکھتے ہیں لوگ، تم کو پکارتے ہیں ہمیں دیکھتے ہیں لوگ، جیسے کہ ایک ہی ہو تمہارا ہمارا. تم کو پکارتے ہیں ہمیں دیکھتے ہیں لوگ، جیسے کہ ایک ہی ہو تمہارا ہمارا نام. دو تین شعر اور پیش کر کے متفر تو پھر غزل کی ایک شعر پیش کروں گا. ملاحظہ کیجیے سیدھی سی غزل ہے کہ میری نظر کا مدعا اس کے سوا کچھ بھی نہیں، میری نظر کا مدعا اس کے سوا کچھ بھی نہیں. اس نے کہا کیا بات ہے، میں نے کہا اس کے سوا کچھ بھی نہیں. اس نے کہا کیا بات ہے، میں نے کہا کچھ بھی نہیں. اور جس سے نہ کہنا تھا کبھی، جس سے چھپانا تھا سبھی، جس سے نہ کہنا تھا کبھی، جس سے چھپانا تھا سبھی، سب کچھ اسی سے کہہ دیا. مجھ سے کہا سب کچھ اسی سے کہہ دیا، اس نے کہا کچھ بھی نہیں. اور اب کے بھی ایک ذرا سیاسی سا شعر ہے، ملاحظہ کیجیے کہ اب کے بھی ایک آندھی چلی، اب کے بھی سب کچھ ہو گیا، اب کے بھی ایک آندھی چلی، اب کے بھی سب کچھ ہو گیا، اب کے بھی سب باتیں ہوئی، لیکن ہوا کچھ بھی نہیں. اب کے بھی ایک آندھی چلی، اب کے بھی سب کچھ ہو گیا، اب کے بھی سب باتیں ہوئی، لیکن ہوا کچھ بھی نہیں. آج کل اس طرح کے مشاعرے بھی ہوتے ہیں جس میں اس طرح کے شعر پڑھی جاتی ہیں. اچھا اب آ رہی ہے آواز؟ وہ میری نظر پہ ایک مطلب سن لیجیے کہ یہ جھوٹی غزلیں، یہ نظمیں، یہ قصے تھے ہی نہیں. یہ جھوٹی غزلیں، یہ نظمیں، یہ قصے تھے ہی نہیں. ادب کی دنیا کے یہ سب تماشے، یہ جھوٹی غزلیں، یہ نظمیں، یہ قصے تھے ہی نہیں. ادب کی دنیا کے یہ سب تماشے تھے ہی نہیں. شعر سنیے کہ اب اپنے پاس تو بس میں بچا ہوا ہوں فقط، اب اپنے پاس تو بس میں بچا ہوا ہوں فقط. وہ میں کے جتنے حوالے تھے جیسے تھے ہی نہیں، میں کے جتنے حوالے تھے جیسے تھے ہی نہیں. وہ شعر ملاحظہ کیجیے کہ یہ سوچنا تھا کہ آسان ہو گئی دنیا، یہ سوچنا تھا کہ آسان ہو گئی دنیا،
जिन्हें मैं अपना समझता था मेरे थे ही नहीं। ये सोचा कि आसान हो गई दुनिया, जिन्हें मैं अपना समझता था मेरे थे ही नहीं। वो खता नहीं थी ये उनकी, खता नहीं थी कुछ उनकी, थी अपनी खुश नजरी। खता नहीं थी कुछ उनकी, थी अपनी खुश नजरी। दिखाई देते थे जैसे वो वैसे थे ही नहीं। खता नहीं थी कुछ उनकी, थी अपनी खुश नजरी। दिखाई देते थे जैसे वो वैसे थे ही नहीं। एक शेर और सामने आ गया, ये पढ़ के याद जाऊंगा। आपने देखा होगा पिछले दिनों सड़कों पे भीड़, ऐसी तबाही, लोग सैकड़ों रास्तों में मर गए। जी गरीब कैफियत। एक शेर उस वक्त हो गया था कि आँख में कुछ पड़ गया, दिल में कुछ टूटा तो है। आँख में कुछ पड़ गया है, दिल में कुछ टूटा तो है। इस सिसकती भीड़ से मेरा कोई रिश्ता, इस सिसकती भीड़ से मेरा कोई। बहुत शुक्रिया।